बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं गूसा व्लॉग्स। अज़ीज़ान मोहतरम, आज जुमे का मुबारक दिन है और आज जो है वो जिस तरीके से इमरान खान ने कॉल दी थी कि पूरे मुल्क के अंदर एहतजाज किया जाए, जो स्वीडन के अंदर कुरान पाक को शहीद किया गया, उसको जलाया गया है, तो उसके ख़िलाफ़, ठीक है। लेकिन मुझे हैरत ये हो रही है कि बाकी जो और सियासी और मजहबी जमातें थी, आज उन्होंने भी जो है वो एहतजाज किया है। जिस दिन ये वाक़या हुआ था उस दिन ये लोग कहाँ सो रहे थे। मैं खाली इमरान खान की बात नहीं कर रहा, मैं खाली सियासी जो पार्टी हैं उनकी बात नहीं कर रहा, बल्कि मजहबी पार्टियों की बात कर रहा हूँ कि जिस दिन ये वाक़या हुआ था उस दिन उन लोगों ने एहतजाज उसी दिन या अगले दिन क्यों नहीं किया। आखिर क्यों जो है वो सोते रहे, अभी तक क्यों जागे नहीं थे। आज अचानक जब इमरान खान की कॉल आई है या उसने 2-3 दिन पहले कह दिया था कि जुमे वाले दिन जो है वो नमाज के बाद एहतजाज होगा, तो क्या किसी का अपना ज़मीर नहीं है कि कुरान पाक की जो हुर्मत है तो किसी को अजीज़ नहीं है? क्या हम लोग जो है वो क़यामत वाले दिन भी जो है वो उसी वक्त निकलेंगे जब हमारे लीडर की जो है वो कॉल आएगी? वो कहेंगे कि भाई ये निकलो, क़यामत आ गई है, ये वो कहेंगे कि नहीं निकलो तो बाहर नहीं निकलेंगे, या वो नहीं कहेंगे तो बाहर नहीं निकलेंगे क्या? मतलब ये किस किस्म के पाकिस्तानी हैं हम लोग, किस टाइप के मुसलमान हैं, किस रंग और नस्ल के मुसलमान हैं कि खामोश बैठे हुए हैं और जब तक हमारे लीडरान नहीं कहते तब तक हम लोग बाहर नहीं आते। आखिर ऐसी वजह क्या है? ये कौन सा इस्लाम फैला रहे हैं, कौन सा दीन फैला रहे हैं हम लोग? आपस में लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, लेकिन जो दुश्मनान हैं उनके ख़िलाफ़ हम लोग कोई आवाज़ नहीं उठाते। आप लोगों से गुजारिश है कि मैं इस वीडियो के अंदर कुछ चीज़ें शेयर करूंगा, कुछ बातें करूंगा। आप लोगों से कान खोल के और गौर से सुनिएगा, ठंडे दिमाग से, ठीक है। और साथ ही साथ मुझे इस वीडियो का टारगेट मैंने रखा है 2000 लाइक, 2000 कमेंट, 2000 शेयर, ठीक है। और 2000 मुझे कम अज़ कम, अल्लाह अकबर, इस पर चाहिए वीडियो के ऊपर, अगर मुसलमान देख रहे हैं इस वीडियो को तो, ठीक है ना। बाकी कि आप लोगों का अपना ज़मीर है। इस चीज़ को मद्देनज़र रखिएगा कि सबसे पहली चीज़ कि अल्लाह ने और उसके नबी ने हमारे ऊपर कुछ फ़राइज़, जो हम कुछ चीज़ें जो वो हमें दी हैं कि हमें उनके ऊपर अमल करना है, ठीक है ना। लेकिन हम लोग वो जो है उसके ऊपर बिल्कुल अमल नहीं करते। मैं कल एक फेसबुक ग्रुप स्क्रॉल करते करते एक पोस्ट आई मेरे सामने जिसमें कहा था कि हम जो है वो क्रिश्चियनों की बाइबल को जलाएंगे। वाह, बहुत बड़े मुसलमान हैं हम, कि मतलब अगर ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ कोई साजिश कर रहा है तो उसका मकसद ये है कि हम किसी के मज़हब के ऊपर उंगली उठाना शुरू कर दें, किसी के मज़हब के जो मुक़द्दस ज़ात हैं उनको जला गिरा के उनको जो है वो उनका दिल दुखाएं, ठीक है ना। एक बात याद रखिएगा कि कुरान पाक से ज़्यादा बड़ी कोई किताब नहीं है, कुरान पाक से ज़्यादा अजीज़ कोई चीज़ नहीं है। अल्लाह जो है वो सबसे बढ़कर है, और अल्लाह के बाद उसका कलाम, अल्लाह के नबी और पंजितन पाक अहले बैत, जो नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, इनकी हुर्मत के अलावा अगर कोई चीज़ जो है वो आप उसको रखते हैं ऊपर, तो मेरा ख्याल में जो बेवकूफ़ी है बहुत बड़ी। जो अल्लाह, उसका नबी और उसके अहले बैत जो है, उसके अलावा कोई चीज़ कीमती नहीं है। कुरान पाक जो है वो अल्लाह की किताब है और उसका तक़द्दुस जो है वो जो भी पामाल करेगा हम उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएंगे, हमेशा याद रखिएगा। क्योंकि कुरान पाक जो अल्लाह ताला ने हम सब के लिए नहीं, कायनात के लिए हिदायत के लिए भेजा है, वो फलाह की किताब है, ठीक है ना, नेकी की और हिकमत की किताब है। और उसके लिए वो कोई एक ख़ास किताब नहीं है, सिर्फ कोई मतलब ख़ास किताब है, किताब नहीं है खाली, कोई एक नावल या डाइजेस्ट नहीं है कि जिसको आपने घर के ऊपर रख दिया, किसी अलमारी के ऊपर रख दिया या शोकेस के ऊपर रख दिया, या किसी अच्छे से जगह बना के उसको रख दिया कि बस आए चूम लिया उसको, या उस तरफ पैर नहीं करने, बस ये हमारा एतक़ाद। ये चीज़ नहीं है। कुरान पाक जो है एक बहुत अजीम और बेशक हिकमत है, ठीक है, हिकमत वाली किताब है। तो अल्लाह तबारक व तआला की किताब है वो, और जितनी भी आसमानी किताबें आई हैं, जितने भी अम्बिया कराम आए हैं, पैगम्बर आए हैं, उन सब के ऊपर हर मुसलमान का ईमान है, और उसके बगैर जो है कोई भी किसी भी मुसलमान का ईमान जो है वो कामिल नहीं है, ठीक है ना। वो कोई भी मुसलमान कहलाने का हक़ नहीं रखता कि जो किसी नबी को या उनकी किताब को जो है वो नहीं मानता, ठीक है ना। तो मैं अपनी एहतजाजी वीडियो जो है रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैंने पहले भी एहतजाज किया था, लेकिन अभी ये जो अंग्रेज़ है ना, जो यूनाइटेड नेशंस के थे, और उन्होंने कहा था कि भाई वो, उसने कहा था कि ये जो है फ्रीडम ऑफ स्पीच है, हर एक को जो है इजहार राय जो है वो उसकी आज़ादी है। तो ठीक है, मैं तुम्हारी माँ के बारे में घटिया अल्फाज इस्तेमाल करता हूँ, तो तुम्हारा क्या रिएक्शन होगा? अगर तुम तक मेरी ये वीडियो पहुंच जाती है और मैं कहूँ कि तुम्हारी माँ एक गंदी घटिया औरत है, ठीक है, जो बाज़ारी औरतें होती हैं वो है, तो तुम्हें कैसा लगेगा? गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा? अगर मैं तुम्हारे सामने ये बात करूँगा तो मेरे ख्याल में तुम तो मुझे कत्ल कर दोगे, ठीक है। या हो सकता है तुम्हारे जो वो सो कॉल्ड अमन पसंद जो वो हैं
فورسز تم ان کے حوالے مجھے کر دو کہ بھائی یہ تو مسلمان ہیں اور یہ دہشت گردی پھیلا رہے ہیں، لیکن تم لوگ جو کر رہے ہو وہ دہشت گردی نہیں ہے نا. تو مقصد یہ کہ ہم مسلمان جو ہیں صرف ہمارے ہی اوپر صبر ہو، ہم ہی جو ہے وہ دہشت گردی کا نشانہ بنے، خود کچھ بم دھماکے ہمارے اوپر ہوں، گولیاں ہمارے اوپر چلیں، ٹھیک ہے، جگہ جگہ سے میزائل آ کے ہمارے اوپر لگیں، ٹینکس وغیرہ سب چیزیں، ساری دنیا جہان کے جو گند ہمارے اوپر ڈالو اور دہشت گرد ہمیں. ایک بات یاد رکھنا مسٹر وائٹ لیزرڈ، قرآن از ناٹ اے ناول، قرآن از ناٹ اے اسٹوری بک، اوکے، اور اٹس ناٹ اے ڈائجسٹ، اوکے. It's a holy book for all Muslim and all human beings, and it belongs to Muslim faith. Okay, it's a book of Allah, the only God, and there is no God but Allah. Remember this. If you try to burn it or do anything wrong with it, it hurts. We cannot burn your books like Bible or any religious book, because we have a faith and we have to respect all the religions and all the books, all the holy books, because our holy prophet sallallahu alaihi wasallam told us and teach us that we have to protect all the books and respect them and all the prophets sent by Allah. Okay? We believe in Jesus, we believe in Noah, we believe in Yusuf, we believe in Ibrahim, we believe in Adam, we believe in all the prophets sent by Allah. And we don't believe on the false prophets and false Christ, which is known as Antichrist. We don't believe him. ہم لوگ ہندوؤں کی بھی کتابیں نہیں جلاتے، کیونکہ ہم کتاب جلا کے جو ہے وہ کوئی اچھا پیغام نہیں دے رہے. اوکے، اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم جو ہے وہ کمزور ہیں. ہمیں منع کیا گیا ہے کہ ہم کسی کی بھی کتاب کو یا کسی کے بھی جھوٹے خدا کو جو ہے وہ برا نہیں کہیں، تاکہ وہ جب ہمارے خدا کو برا کہے گا تو ہمیں برا لگے گا اور ہم سے برداشت نہیں ہوگا. کیونکہ ابھی ہم کچھ کر نہیں رہے مسلمان، اس کے باوجود دہشت گرد ہمیں، ٹھیک ہے، ایز یو سے جہادی، ٹھیک ہے، طالبان، یہ سارے الزامات ہمارے اوپر ہیں. لیکن 5 سال تم لوگوں کو، تمہارے فوجی کو ہو جاتے جنگ میں جاتے ہوئے، اور جب وہ واپس آتے تو ان کو پتہ چلتا ہے کہ ان کے 3 سال کا بچہ جو ہے وہ اس کی بیگم کی گود میں. تو کیا مطلب ایس ایم ایس پہ کام ہو رہا تھا یا ویڈیو چیٹ پہ کام ہو رہا تھا، کیا ہو رہا تھا؟ تم لوگوں کو جب یہی چیز جو ہے وہ اس کو کنٹرول نہیں کر سکتے تو تم لوگوں کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ تم جو ہے وہ کسی بھی مذہب کو، کسی بھی کاسٹ کو، کسی بھی ریس کو جو ہے تم لوگ ہیٹ کرو. تم انگریزوں نے، سفید چمڑی والی وائٹ لیزرڈز نے جو ہے وہ پوری دنیا کو پریشان کر کے رکھا ہے. اگر تم شرافت سے رہو تو دنیا کے اندر کہیں کوئی جنگ کی، کسی ایٹمک پاور کی ضرورت نہ پڑے، کسی میزائل کی ضرورت نہیں پڑے، گولی کی بھی ضرورت نہیں پڑے. لیکن تم لوگ خود تخریب کار ہو اور تمہاری وجہ سے دنیا کا امن برباد ہوا ہے. تم کہتے ہو کہ یہ دنیا میں مسلمان ہیں، یہ کالے ہیں، یہ پیلے ہیں، یہ لوگ جو ہیں ہمارے حصے کا کھا رہے ہیں. نہیں، تم دنیا کے حصے کا کھا رہے ہو، تم لوگوں کو جینے کا کوئی حق نہیں ہے. لیکن تم سیاست دانوں کی وجہ سے، تمہاری جو تنظیمیں ان کی وجہ سے باقی انگریز پریشان ہوتے ہیں. انگریز باہر آئے ہوئے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ تم نے جو ہے وہ ان کے دوستوں کو، ان کے مذہب کو تنگ کیا ہے. قرآن پاک کو جلا کے تم نے کوئی کیا کہتے ہیں، ہمارا نقصان نہیں کیا ہے، تم نے اپنا نقصان کیا ہے. لیکن خاموش رہ کے وقت پہ اسی وقت احتجاج کے لیے نکلنا تھا. لیکن اسی وقت احتجاج پہ نہ نکل کے جو ہے ہم مسلمانوں نے اپنا نقصان کیا، ہم پاکستانیوں نے، کیونکہ ہم تو سب سے بڑے مسلمان ہیں، ہے نا. ایک دوسرے کو کافر کا نعرہ ہم لوگ لگاتے ہیں، حدیثوں کے اندر ہم لوگ تبدیلیاں کر دیتے ہیں، اپنے جو مقدسات ہیں ان کی پیدائش میں اور ان کی رحلت میں، شہادت میں جو وہ تاریخوں میں اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں، چینجنگ کرتے رہتے ہیں ایک دوسرے کو تنگ کرنے کے لیے. ہم تو بہت بڑے مسلمان ہیں بھائی، ٹھیک ہے.
تو یہ یاد رکھنا ہمارے اندر بلے سے کتنے بھی اختلاف ہوں، شیعہ ہو، سنی ہو، وہابی ہو، بریلی ہو، دیوبندی، اہل حدیث، شافی، سلفی، حنفی، چشتی، قادری، جتنے بھی ہیں ہم لوگ، جس قسم کے بھی مسلمان، جس رنگ اور نسل کے، جس فرقے کے بھی مسلمان ہیں، ہمارا اللہ ایک ہے، اور ہم اسی اللہ کے لیے جب تک اللہ چاہے ہمیں روز پیدا کرے روز مارے، روز پیدا کرے روز مارے، ہم اپنے اللہ کے لیے جو ہے وہ قربان ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو ہم لوگ ایک ہیں، بھلے سے آپس میں ہزار جو اختلافات ہوں. اس بات کو یاد رکھنا. ڈونٹ ٹرائی ٹو ڈو دیٹ اگین. اوکے؟ کیونکہ ہم جو ہے وہ ہم لوگوں نے کچھ نہیں کرنا، ہم کوئی بم لے کے میزائل لے کے نہیں گھومیں گے. سارے مسلمان مصلے پہ بیٹھ جائیں گے اور ایسی نماز پڑھیں گے نا کہ تم لوگ خود ہی تباہ ہو جاؤ گے. نہیں سمجھ؟ کیونکہ ہم اللہ سے فریاد کریں گے، اور اللہ تعالیٰ جب اس لیے ہماری اتنی فریاد ہو رہی ہو نا، اتنے سارے مسلمان ایک ساتھ بیٹھ کے تمہارے لیے بد دعا کر رہے ہوں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے سورہ فیل یاد کرو کہ ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا تھا. تمہارے ساتھ بھی وہی ہوگا، کیونکہ تم اس وقت بڑے ہاتھی والے بنے ہوئے ہو. اس ویڈیو کو لائک کر کے شیئر ضرور کیجیے گا، اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. کمنٹ سیکشن میں اللہ اکبر بھر جانا چاہیے. ٹھیک ہے؟ اور شیئر کرنا ضرور مطلب بھولیے گا نہیں، یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے، باقی آپ کی مرضی. کیپ واچنگ گوسا ولاگس. اللہ حافظ.